नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा एक नफली रोजा रखता है अल्लाह ताला उसको एक खंदक जितना जहन्नम की आग से दूर कर देते हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। वो खंदक कितनी बड़ी है? जितना जमीन और आसमान के दरमियान फासला है। अगर बंदा एक नफली रोजा रखे तो उसका अजर इतना ज्यादा है, तो फर्जी रोजे का कितना अजर होगा, जरा अंदाजा लगाएं। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कहा कि जब फर्जी की बारी आई कि आपकी कलमें टूट जाएंगी, स्याही खत्म हो जाएगी, लेकिन जो मेरे बंदे मेरे प्यार में भूखे प्यासे रहते हैं उनका अजर सवाब तुम नहीं लिख सकते। सुभान अल्लाह। अस्सौमु ली व अना अजज़ी बिही। अल्लाह फरमाता है मेरे बंदे ने मेरे लिए रोजा रखा है और इसकी जजा भी मैं ही क़यामत वाले दिन अता करूंगा। वो कैसा मंजर होगा जब अल्लाह अपने बंदे को जजा देगा, और अल्लाह की जजा कैसी होगी। रमजानुल मुबारक के लैलो नहार बड़ी बरकतों वाले हैं। शहरुन मुबारकुन। अल्लाह के नबी इसीलिए तो फरमाया करते थे कि बाबरकत महीना आ रहा है। सुभान अल्लाह। इसकी एक एक घड़ी बड़ी अजमत वाली है, एक एक लम्हा कबूलियत वाला है। अब गुनाहों को छोड़ दे, पूरा साल गुनाह करता रहा, हो सकता है ये जिंदगी का आखिरी रमजान हो। आइंदा हमें रमजान के रोजे, ये रमजान की सादतें, ये बरकतें नसीब ना हों। जब मोटरसाइकिल की आवाज़ ख़राब होती है, साउंड चेंज होता है, तो हम मोटरसाइकिल की ट्यूनिंग कराते हैं ना। ट्यूनिंग क्यों करवाते हैं? इसलिए करवाते हैं कि उसका कचरा निकल जाए, उसका साउंड अच्छा बन जाए, उसकी रफ्तार अच्छी हो। पूरा साल गुनाह कर करके, 11 महीने गुनाह कर करके, अल्लाह की नाफरमानियां कर करके हमारे अंदर कचरा आ चुका है, हमारे दिल स्याह हो चुके हैं। अल्लाह ताला ने रमजानुल मुबारक के महीने को मेरे और आपके लिए ट्यूनर का महीना बना दिया है। ये तरबियती वर्कशॉप है भाइयों। रमजान रमज से है, जिसका माना है सड़ना, पाँव के जलने को, पाँव के सड़ने को अरबी के अंदर रमज कहा जाता है। रमज जुनूब। ये रमजान का महीना हमारे गुनाहों को जलाने के लिए आ रहा है। अल्लाह अकबर। रमजान का महीना हमारे गुनाहों को मिटाने के लिए आ रहा है। ये महीना जन्नत का रास्ता दिखाने के लिए आ रहा है, जहन्नम से हमें बचाने के लिए आ रहा है, और नबी के हाथ से जामे कौसर पिलाने के लिए आ रहा है, और जन्नत के दरवाज़ों पर फरिश्तों के सलाम करवाने के लिए आ रहा है। और सबसे बड़ी बात, मैदान महशर में अल्लाह का दीदार करवाने आ रहा है। अगर रमज़ान के अंदर एक नेकी करें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला 70 नेकियां अता करते हैं। अगर और ज़्यादा इखलास हो, और ज़्यादा लिल्लाहियत हो, अल्लाह का डर हो, और ज़्यादा अल्लाह की मोहब्बत हो, तो फिर एक नेकी के बदले अल्लाह ताला 700 नेकियां अता करता है। ये है रमज़ानुल मुबारक, नेकियों का मौसम बहार। अल्लाह ताला हमें ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां रमज़ान के अंदर करने की तौफीक अता फरमाए। इसलिए भाईजान, ये मेरी गुजारिश है कि रमज़ान के अंदर सोशल मीडिया का कम इस्तेमाल करना, और हंसना भी कम है, और बातें भी कम करनी हैं। ज़्यादा अल्लाह की इबादत को वक़्त दें, दावत व तबलीग के अंदर वक़्त गुजारें, कुरान की तिलावत में वक़्त गुजारें। अल्लाह माफ़ फरमाए, अब हमारा माशरा रोज़ा भी रखा हुआ है और गाने भी सुन रहा है, शैतान भी देख रहा है, रोज़े की हालत में ड्रामे भी देख रहा है, रोज़े की हालत में जुगतबाजियाँ भी सुन रहा है, रोज़े की हालत में अल्लाह की नाफरमानियाँ कर रहा है, झूठ बोलता जा रहा है। ना नमाज की फिक्र, ना कुरान की तिलावत की फिक्र, और ना इबादत की फिक्र। गीबत भी करता है, चुगली करता है, धोखे फ्रॉड से बाज नहीं आता, और गाली भी देता है, अरश से आवाज आती है। अगर रोजे की हालत में झूठ ना छोड़ा, मल्लम यदअ कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन अन यदअ तआमहु व शराबा। अगर रोजे की हालत में भी ये गुनाह ना छोड़े, तो फिर भूख और प्यास के अलावा तुझे कुछ नहीं मिलेगा। भूखा रहने का कोई फायदा नहीं, प्यासा रहने का कोई फायदा नहीं। रोजे की हालत में हलाल चीजें हम छोड़ देते हैं अल्लाह का हुक्म मानकर, तो जो है ही हराम चीजें, उनके करीब क्यों जाते हैं, हराम का इस्तेमाल क्यों करते हैं? फिर रोजा कैसे कबूल होगा? क्योंकि भाईजान, रोजे का मकसद तकवा है। कान का भी रोजा है, आंख का भी रोजा है, जबान का भी रोजा है, हाथ का भी रोजा है। रोजे की हालत में जबान की भी हिफाजत करनी है, कानों की भी हिफाजत करनी है, और अपनी आंखों की भी हिफाजत करनी है। अपने हाथों से किसी के साथ जुल्म नहीं करना, ये हराम खोरी की तरफ ना बढ़े। ये रमजान का मकसद है। रमजान हमसे ये चाहता है
اگر روزہ رکھ کر بھی ہمارے اندر انقلاب نہیں آتا تو ہم اپنے روزے کی فکر کریں. یہ رمضان کا مہینہ اللہ کے سامنے رونے کا مہینہ ہے. اور بھائی جان، اللہ کو بڑا پیار ہے اپنے بندوں سے. حقیقت میں اللہ کو پیار ہے. اتنا تو تیری ماں کو بھی تیرے ساتھ پیار نہیں جتنا تیرے رب کو تیرے ساتھ پیار ہے. رحمت کا 100 درجہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک رحمت کا جو درجہ ہے، حصہ ہے، وہ اللہ نے دنیا کے اندر تقسیم کیا ہے، جس کی وجہ سے ہم ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں، ہم ایک دوسرے کے لیے رحم دل ہیں. ماں اپنے بچوں سے پیار کرتی ہے، باپ اپنے بچوں سے پیار کرتا ہے. ماں اپنے بچوں سے اتنا پیار کرتی ہے، اگر وہ پیشاب کر دے تو گیلی جگہ پر آپ کو نہیں سلاتی. اللہ فرماتا ہے اس کے پاس ایک رحمت کا درجہ ہے، 99 درجے میرے پاس ہیں، تو میں رب تجھے کیسے آگ کے اندر جلاؤں گا، میں رب تجھے کیسے آگ کے اندر پھینکوں گا. اللہ کو یہ پسند نہیں کہ وہ اپنے بندوں کو آگ کے اندر پھینکے. اللہ اکبر. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انہ هو الغفور الرحیم. اللہ فرماتا ہے میری رحمت سے نا امید نہیں ہونا. اے میرے بندو، جب آپ سے زیادتی ہو جائے، غلطی ہو جائے، 11 مہینے آپ نے گناہ کیے ہیں، اب رحمت کا دروازہ کھل چکا ہے، جنت کا دروازہ کھل چکا ہے. میرے دروازے پہ آئیں، میرا دروازہ کھٹکائیں، مجھ سے مانگیں، میں رب تجھے عطا کروں گا. اگر سچی توبہ کرے گا میں تیرے گناہوں کو نیکیوں کے اندر تبدیل فرما دوں گا. اللہ فرماتے ہیں اے میرے محبوب، میرے بندوں کو خبر دیں، نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میں غفور الرحیم ہوں، بہت زیادہ بخشنے والا اور بہت زیادہ رحم کرنے والا. اگر ہمارے ساتھ کوئی پیار کرنے والا 10 منٹ ہمارا انتظار کر لے، 10 منٹ ہماری خاطر کھانا نہ کھائے تو ہم کتنے خوش ہوتے ہیں، اس کے احسان مند رہتے ہیں. تو وہ رب جس کے لیے صبح سے لے کر شام تک ہم کھانا نہیں کھائیں گے، جس کی محبت میں بھوکے رہیں گے، جس کے پیار میں پیاسے رہیں گے، وہ رب کتنا خوش ہوگا. کبھی سوچا ہے آپ نے؟ یہ احادیث اور یہ قرآن کی آیات اپنے سینوں کے اندر رکھ کے، اپنے دماغ کے اندر رکھ کے پھر روزہ رکھیں، پھر ایمان کی لذت محسوس ہوگی، پھر روزے کی لذت محسوس ہوگی. اس لیے بھائیو یہ مہینہ بڑا عظیم ہے، اپنے رب کو منا لیں، اپنے رب کو راضی کر لیں. اگر اس مہینے کے اندر تھوڑی عبادت کرے گا زیادہ لکھی جائے گی، عمل تھوڑا اور اجر و ثواب بہت زیادہ. آگے پیچھے قرآن کی ہم تلاوت کرتے ہیں، ایک حرف کے بدلے 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں. اگر وہی قرآن اگر ہم رمضان کے اندر پڑھیں تو ایک حرف کے بدلے 70 نیکیاں ملیں گی. اگر اخلاص ہوگا تو 700 نیکیاں ایک حرف کے بدلے ملیں گی. اللہ ہمیں قرآن کی زیادہ تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ہے نیکیوں کا موسم بہار. سبحان اللہ. اس سے بڑی برکت کیا ہو سکتی ہے؟ اتنی زیادہ اللہ کی رحمت. اگر بازار کے اندر جائیں وہاں لکھا ہوتا ہے سیل سیل باٹا سیل. اللہ نے کہا آجا رمضان آ رہا ہے، اب میں نے بھی رحمت کی سیل لگا دی ہے. اللہ اکبر. اللہ نے رحمت کی سیل کیسے لگائی؟ اللہ فرماتا ہے ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، کہ اے مومنو جو نیکیاں زیادہ کرتا ہے، محسن ہے، میری محبت میں، میرے پیار میں بھوکا پیاسا رہتا ہے، میرا ذکر کرتا ہے، میری رحمت اس کے بالکل قریب ہے. بس بھائیو علیحدہ بیٹھ کر، تنہائی کے اندر بیٹھ کر اس رب کا دروازہ کھٹکائیں، اس رب کو پکاریں، اس رب کے سامنے اپنے گناہوں کو رکھیں، اپنی آنکھوں سے آنسو نکالیں اور اپنے رب کو کہیں اے میرے پروردگار، میرے جیسا گناہگار کوئی نہیں اور تیرے جیسا بخشنہار کوئی نہیں. اللہ فرماتا ہے جب میرا بندہ مجھ سے ڈر کر میری محبت میں اپنی آنکھوں سے آنسو نکلتا ہے، اس کے رخساروں سے آنسو نیچے زمین پر گرتا ہے، تو میں رب کہتا ہوں میں نے تجھ پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے. یہ ہے اللہ کی محبت. پھر کیوں نہ ہم رمضان کی بابرکت گھڑیوں میں اپنے رب کو منائیں، اپنے رب کے سامنے اپنا دامن پھیلائیں. کیوں نہ ہم رمضان کے اندر اپنے رب کو راضی کریں. اگر دنیا کے اندر ہم رو لیں گے وہاں مول زیادہ لگے گا، وہاں ریٹ زیادہ لگے گا، وہاں قیامت والے دن اس کی قیمت زیادہ ہوگی. اگر وہاں روئیں گے تو وہاں ریٹ نہیں لگے گا، وہاں اس کی قدر نہیں ہوگی. وہاں جہنمی اتنا روئیں گے. حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر ان کے آنسوؤں کے اندر کشتیاں بھی چلا دی جائیں کشتیاں چل پڑیں گی، لیکن وہاں کا رونا کام نہیں آئے گا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اور دوسرا بندہ سامنے گناہوں کی گٹھڑیاں رکھی ہیں، گناہوں کو دیکھ دیکھ کر اتنا رویا ہے جتنا مکھی کا سر ہے.
रब से डर कर आंसू निकाला पलकों से लगा। तो अल्लाह फरमाते हैं जो जहन्नम की आग दरियाओं समुद्रों के अंदर उसको डाल दें तो उसका एक अंगारा ना बुझे। ये जो तूने मुझसे डर कर ये आंखों से एक छोटा सा आंसू निकाला है जो आपकी पलकों के साथ लगा हुआ है, मैं इतने छोटे कतरे से तुझ पर जहन्नम की आग को हराम कर देता हूँ, जहन्नम की आग को ठंडा कर देता हूँ। सुभान अल्लाह। और तीसरा बंदा जिसको रोना नहीं आता, दिल सख्त हो चुका है, पत्थर दिल बन चुका है। अल्लाह फरमाता है अगर आपको रोना नहीं आता चलो रोने जैसा अपना मुंह बना ले। इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला सालिहन फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व कान अल्लाहु गफूरर रहीमा। अल्लाह फरमाते हैं यही लोग हैं जिन्होंने सच्ची तौबा कर ली है, मैंने इनके गुनाहों को नेकियों के अंदर तब्दील फरमा दिया है। अगर गांव के अंदर या मोहल्ले के अंदर किसी से गलती हो जाए तो लोग कहते हैं तू मर नहीं गया, तू डूबा नहीं, जा अब दफा हो जा, गांव से निकाल देते हैं, घर से निकाल देते हैं। जब तेरा गुनाह लोग भूल जाएंगे फिर वापस आ जाना। अल्लाह फरमाता है तू एक गुनाह दुनिया के अंदर करता है, लोग कहते हैं गांव से निकल जा, मैं तेरे रोजाना इतने गुनाह देखता हूँ, मैं उन पर पर्दा भी डालता हूँ और मैंने कभी नहीं कहा कि मेरी मस्जिद छोड़ दे, मेरा घर छोड़ दे, मेरे दरवाजे पर ना आना। अल्लाहु अकबर। ये है हमारा रब। इसलिए भाईजान ये रमज़ान की सआदतें समेटने का वक़्त आ चुका है। आपसे गुजारिश करता हूँ अल्लाह के सामने बैठें, अल्लाह से बातें करें। ये माह गुफरान है, रब को मनाने का वक़्त है। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। जज़ाकल्लाह।